सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ को खत दिया। कहा वफाकी और सूबाई हुकूमतों के मुताल्लिका हुक्काम आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मावनत करें। दूसरी सूरत में वजीर आजम को तौहीन अदालत समेत दीगर कानूनी पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है। सदर मुमलिकत आईनी दायरे में रहें, इमरान खान के हुक्म पर पपेट न बने। वजीर दाखिला राना सनाउल्ला का सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को मशवरा। कहा इमरान खान से दहशतगर्दी करने का जवाब लें। ये बताएं जब मुखालफिन से सियासी इंतकाम लिया जा रहा था उस वक्त इंसानी हकूक क्यों याद नहीं आए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत। सूबे में 8 अक्टूबर को इंतखाबात की तारीख दे दी। मतन के मुताबिक दहशतगर्दी की इस लहर में शुमाली वजीरिस्तान से सूबे के दीगर अजला भी मुतासिर हैं। इन हालात में यही मुनासिब है कि पंजाब की तरह केपी में भी 8 अक्टूबर को इंतखाबात करवाए जाएं। गुज़श्ता 48 घंटों में 700 छापे मारे गए, 500 के करीब लोग उठाए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा फवाद चौधरी का इल्जाम। साबिक वजीर इत्तलात कहते हैं सुप्रीम कोर्ट पर हमला हो गया, अब आइन रह क्या गया। हुकूमत इलेक्शन करवाने में संजीदा नहीं। 8 अक्टूबर तक ऐसा क्या हो जाएगा जिस पर ये इलेक्शन करवाने पर आमादा होंगे। क्या मईशत बहाल हो जाएगी और दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। इमरान खान का सवाल। कहा हमारी वाहिद उम्मीद सुप्रीम कोर्ट है। नवाज शरीफ की मौजूदा सूरत हाल में वापसी नून लीग की सियासी मौत साबित होगी। A country which was being accused of a conspiracy against Pakistan or conspiracy against Imran Khan's government, the same people are now asking for help and rescue from the perpetrators of Bairuni Sazish. This is the sum total of Imran Khan's journey from his dismissal from the government and today his SOS to United States. वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इमरान खान रोज एक नया आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मुदाखलत करके आइन को बचाया। इमरान खान अपने कत्ल के बारे में साजिशी बयानियां बना रहे हैं। इमरान खान ने पहले कमर जावेद बाजवा को तौसीह दी और अब इल्जामात लगा रहे हैं। आम इंतखाबात अक्टूबर में होंगे। पीडीएम इलेक्शन से नहीं भागी। एक ही दिन इलेक्शन नहीं होगा तो विफाक कमजोर होगा। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं हम इलेक्शन से भागने वाले नहीं हैं। अदम एतमाद के वक्त असेंबली नहीं तोड़ी जा सकती मगर सदर ने ऐसा कर दिया था। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद का इंतखाबात मुलतवी करने वालों पर आर्टिकल 6 लगाने का मुतालबा। कहते हैं नून लीग की 8 अक्टूबर को भी इंतखाबात की नीयत नहीं। अब इलेक्शन नहीं हो सकते तो अक्टूबर में धुन कहां से आएगा। आज इमरान खान से अहम मुलाकात है। बड़ी अदालत जंग में आर या पार की भी पेशगोई। इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया है इलेक्शन को मुलतवी करने का, हम इसको आईन के खिलाफ वर्जी समझते हैं और हमारा पहले से यह मौक़िफ़ है कि मरकज और चारों सूबों में एक इलेक्शन का ऐलान हो। 2 सूबों में इलेक्शन का होना भी मसले का हल नहीं है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को आइन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा हम चाहते हैं पूरे मुल्क में एक वक्त में इलेक्शन होना चाहिए। पूरे मुल्क में निगरां हुकूमत बनाकर इलेक्शन करवाने का मुतालबा कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान को रिलीफ मिल गया। 5 मुकदमात में हिफाजती जमानतों में 27 मार्च तक तौसीह। गलत बयानी हुई तो संजीदा नताइज होंगे। तौहीन अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है। अदालत ने खबरदार कर दिया। इमरान खान ने वादा पूरा करने की यकीन दहानी करवाई। बयान हल्फी जमा करवा दिया।
زمان پارک میں ممکنہ آپریشن روکنے کے لیے درخواست پر پنجاب حکومت سے جواب طلب. دوران سماعت عمران خان نے عدالت کے روبرو موقف اختیار کیا. 17 مارچ کو پیشی پر اسلام آباد گیا. اہلیہ گھر میں اکیلی تھیں. 40 سے زائد پولیس اہلکاروں نے گھر پر دھاوا بول کر توڑ پھوڑ کی اور چیزیں چرا کر لے گئی. خاتون جج کو دھمکی دینے کا کیس. عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری میں تبدیل. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشنز کورٹ اسلام آباد نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. عمران خان کو آئندہ سماعت پر حاضری یقینی بنانے کی ہدایت. ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کی گواہان سے اجرا کی درخواست کو مسترد کر دیا. تفصیلی فیصلے میں کہا گواہان کی اجرا سے کیس دوبارہ کھل جائے گا. پی ٹی آئی نے معاملے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا. عدالت نے کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا. عمران خان کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات سے متعلق کیس. عدالت کی لارج بینچ تشکیل دینے کی سفارش. نیب نے مقدمات کی تفصیل عدالت میں جمع کرا دی. نیب میں 2 کیسز درج. توشہ خانہ کے تحائف اور اختیارات سے تجاوزات کے معاملے پر انکوائری جاری. جلاؤ گھیراؤ کے مقدمات. لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت سے اسد عمر کی ضمانت 28 مارچ تک منظور. کار سرکار میں مداخلت کے الزام میں گرفتار پی ٹی آئی کے 60 کارکنان کو ضمانت مل گئی. عمران خان کے فوکل پرسن حسان نیازی کو راہداری ریمانڈ پر کوئٹہ پولیس کے سپرد کر دیا گیا. قرض دینے والوں کا ڈو مور کا مطالبہ نہ رکا. آئی ایم ایف نے اسٹاف لیول معاہدے کو 2 ممالک سے بروقت معاونت اور سبسڈی ختم کرنے سے مشروط کر دیا. آئی ایم ایف آفیسر جولیا کیوزک کی گفتگو. کہا پاکستان معاشی چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے. مشکل وقت میں چین نے پھر دوستی نبھا دی. چین کی جانب سے پاکستان کی $2 ارب قرض کی ادائیگی مؤخر. قرض کی ادائیگی مؤخر ہونے سے زر مبادلہ ذخائر پر دباؤ میں کمی آئے گی. ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں مسلسل 8ویں ہفتے اضافے کے بعد ذخائر $10 ارب کی سطح عبور کر گئے. اسٹیٹ بینک کے مطابق 10 سے 17 مارچ کے درمیان ملکی زر مبادلہ کے ذخائر 29 کروڑ 24 لاکھ ڈالر بڑھے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان رہا. 100 انڈیکس 434 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ مارکیٹ 39,942 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوئی. اسٹیٹ بینک نے حج درخواستیں وصول کرنے والے بینکوں کی نامزد برانچیں ہفتہ اور اتوار کو بھی کھلی رکھنے کے احکامات جاری کر دیے. برانچیں 25 اور 26 مارچ کو حج درخواستیں اور واجبات جمع کرنے کے لیے کھلی رہیں گی. وزیر اعظم رمضان آٹا پوائنٹس کی اچانک چیکنگ کے لیے قصور کے نواحی علاقے پہنچ گئے. آٹا پوائنٹ پر موجود خواتین سے بات چیت کی. ان کے مسائل سنے. انتظامیہ کو مفت آٹے کی بلا تعطل فراہمی کی ہدایت کی. شہریوں کے مسائل کے تدارک کے بھی آرڈر کیے. بھوک کے مارے مفت آٹے پر ٹوٹ پڑے. راولپنڈی میں دھمیال کیمپ کے علاقے میں لوگوں نے مفت آٹے کا ٹرک لوٹ لیا. فلور مل مالکان نے مفت آٹے کے سیل پوائنٹس پر سیکیورٹی بڑھانے کی اپیل کر دی. حکومت کے روزے داروں کو ریلیف کے دعوے تکلیف میں بدل گئے. اسلام آباد سمیت ملک کے کئی شہروں میں غیر اعلانیہ گیس بندش. شہری گیس سلنڈر بھروانے پر مجبور. کیا یہ ہے ریلیف؟ شہریوں کا سوال. ملک میں مہنگائی کی مجموعی شرح 46.65% تک جا پہنچی. آٹے، ٹماٹر، دودھ، دہی، چینی سمیت کئی اشیاء کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا. محکمہ شماریات نے اعداد و شمار جاری کر دیے. ملک کے مختلف شہروں میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری. کہیں رم جھم، کہیں موسلا دھار بارش. کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں ژالہ باری اور بارش سے موسم سرد ہو گیا.
रावलपिंडी में वक्फे से बारिश, वासा अमला हाई अलर्ट। शहर में 18 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी। नाला लई में पानी का बहाव मामूल के मुताबिक है। वासा का अमला हैवी मशीनरी के साथ शहर के नशेबी इलाकों में तैनात। अपने फराइज़ से हर दर्जा का लगत, बेमिसाल बहादुरी और पेशवाराना महारत के इतराफ में सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने कैप्टन फ़हीम अब्बास को बादत शहादत सितारे बसालत का एजाज़ अता किया। वतन की खातिर जाने निछावर करने वालों को सलाम। ऐवान सदर में फौजी एजाजात देने की तकरीब। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने एजाजात दिए। तकरीब में आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की भी शिरकत।